सफीर है ये, बदरे मुनीर है ये, रोशन दिमाग है ये, रोशन ज़मीर है ये, इनकी वफाएं प्यारी, इनकी अपने बच्चों को बचपन से ही इनके अंदर अल्लाह की मोहब्बत हो, अल्लाह के रसूल की मोहब्बत हो, कुरान की मोहब्बत हो, सहाबा की मोहब्बत हो। जब हमारे माँ के ज़िंदगी में दीन होता है तो उनके गोद से जो औलादें पैदा होती हैं वो अल्लाह वाले बनती हैं। अभी हमारे इंडिया के ही एक अल्लाह वाले गुजरे हैं जिनका नाम है हज़रत कुतुबुद्दीन बख्तियार काकी रहमतुल्लाह अलैह। नाम तो उनका बख्तियार था लेकिन उनके नाम से काकी लग गया। और ये काकी लफ्ज़ जो है ये हिंदी लफ्ज़ है। हिंदी में रोटी को काकी कहा जाता है, यानी काक का मतलब है रोटी। अब उनका वाक़या है कि माँ जब ये नियत कर ले कि मेरी औलाद अल्लाह वाला बने, दीन का दाई बने, तो फिर अल्लाह ने उनके लिए बहुत आसान कर दिया। लेकिन वो उन बहनों के लिए, उन माओं के लिए जिनके खुद उनके ज़िंदगी में दीन हो। अगर हमारे माँ बहनों के ज़िंदगी में दीन ना हो तो औलाद को क्या दीन सिखाएंगी। इंडिया की बात है, ये बहुत बड़े अल्लाह वाले गुजरे हैं। और दिल्ली के अंदर आज भी उनकी मज़ार है जहाँ पर कुतुब मीनार है। हमारा भी वहाँ पर जाना हुआ। थोड़े से हटकर जो है वहाँ पर एक कब्रिस्तान है, वहाँ पर हम भी पहुँचे थे। तो वो कोई मामूली पीर नहीं थे बल्कि मुगल बादशाहों के पीर थे वो। यहाँ तक कि उनको जो खिलाफत मिली हज़रत गरीब नवाज रहमतुल्लाह अलैह, मोइनुद्दीन चिश्ती रहमतुल्लाह अलैह के अजल खलीफा थे। उन हज़रत गरीब नवाज से उनको खिलाफत मिली। और उनके शागिर्द कौन है? बाबा फरीद गंज शकर रहमतुल्लाह अलैह। और बाबा फरीद के मुरीद कौन है? हज़रत निज़ामुद्दीन औलिया रहमतुल्लाह अलैह, जिनको बेताज बादशाह कहा जाता है। यानी ख्वाजा गरीब नवाज के मुरीद कुतुबुद्दीन बख्तियार काकी, और उनके मुरीद बाबा फरीद गंज शकर, और उनके मुरीद हज़रत निज़ामुद्दीन औलिया। तो देखो कितनी बड़ी शख्सियत है। लेकिन ये हुआ कब? अब बच्चा थोड़ा सा बड़ा हुआ तो माँ बाप दोनों बैठे डिस्कस कर रहे हैं। जैसे कि आज के हमारे ज़माने में हम बोलते हैं कि हम बच्चे को इंजीनियर बनाएंगे, डॉक्टर बनाएंगे, लेकिन किसी माँ के दिल में ये बात नहीं आती कि हम हमारे बच्चे को अल्लाह वाला बनाएंगे, कुरान का हाफिज बनाएंगे, हदीस का आलिम बनाएंगे। उस वक्त की वो माएँ थी। तो ये हिंदुस्तान का वाक़या है, दिल्ली का। तो माँ बाप बैठे सोचने लगे कि बच्चों को अल्लाह वाला कैसा बनाना है। ये फिक्रें होती थी। और ये नहीं कि सिर्फ सोचिए फौरन उसके ऊपर अमल शुरू। तो माँ के जहन में एक तरकीब आई। जब माँ सोचती है अल्लाह के लिए तो फिर अल्लाह भी उनके जहनों को खोल देता है। तो शौहर पूछने लगा कि क्या तरकीब है? बोले नहीं, मैं कल से मैं उसको आजमाऊंगी। अब वो बच्चा जब बड़ा हुआ, 6-7 साल की उम्र है या 8 साल की उम्र है, जब वो स्कूल जाता था, जब वो घर पे आ गया तो कहने लगा अम्मी मुझे भूख लगी है, खाना दो। माँ कहने लगी बेटा खाना तो अल्लाह देता है, मुझे भी और तुम्हारे अब्बू को भी और तुम्हें भी। बोले मुझे प्यास लगी। बोले पानी भी अल्लाह देता है। तो बोले अल्लाह से कैसा मांगे? तो माँ ने कहा बेटा मुसल्ला लो, 2 रकात की नमाज की नियत बांधो और सलाम फेरने के बाद अल्लाह से कहो कि अल्लाह मुझे भूख लगी खाना दे दे, अल्लाह मुझे प्यास लगी पानी दे दे। अब माँ की तरबियत है। बच्चा फौरन जो है मुसल्ला बिछाता है और अपने मासूम हाथ अल्लाह के सामने उठाता है कि अल्लाह मुझे भूख लगी है, मुझे खाना दे दे। और उतने ही वक्त के अंदर माँ जो है खाना तैयार करके एक अलमारी के अंदर रख देती। अब बाबा फरीद ने सलाम फेरा, अल्लाह से दुआ की, खाना मांगा, पानी मांगा। अम्मी के पास आया, अम्मी अब मैं खाना कहाँ से लूँ? कहा कि बेटा देखो अल्लाह से तुमने मांगे, अल्लाह ने दिया होगा, देखो तलाश करो। अब वो अलमारी के पास पहुंचते हैं तो देखे तो वहां पे गरम गरम खाना। अब वो बच्चा जो है छोटा सा बच्चा वो खाना शुरू कर देता, खा लेता। लेकिन अब इसकी एक तरकीब बन गई। जब भी वो स्कूल से आते अब अम्मी से नहीं कहते बल्कि फौरन मुसल्ला बिछाते और अल्लाह से कहते कि अल्लाह बहुत भूख लगी, बहुत प्यास लगी, मुझे खाना भी दे, पानी भी दे। और उतने वक्त के अंदर अम्मी जो है तो अलमारी के अंदर खाना रख देती। अब वो माँ के मांगने की बजाय अल्लाह से मांगते थे।
دیکھو چھوٹے بچے ہیں. اب ایک مرتبہ یہ ہوا, کئی مہینوں تک یہ سلسلہ چلتا رہا. ایک مرتبہ ماں کو کسی پروگرام کے اندر, رشتہ داری کے اندر, شادی بیاہ کی مجلس ہو یا کوئی اور مجلس ہو, جانا ہوا, اور یہ سوچ کر گئی کہ میں قطب الدین آنے سے پہلے گھر آ جاؤں گی, اس کے اسکول آنے سے پہلے. اتفاق یہ ہوا کہ جس مجلس میں وہ پہنچے تھے, اس مجلس کے اندر اتنے منہمک ہوئے کہ ان کو یاد ہی نہیں رہا وقت کا. تو اچانک ان کو یاد آیا, ارے میرا بیٹا قطب الدین تو آ گیا ہوگا, اب وہ اللہ سے مانگا بھی ہوگا, اگر اس کو کھانا نہیں ملے گا تو پھر اس کا کیا دل بولے گا. اب وہ رو رہی ہے ماں, فوراً وہاں سے نکلی ہے, گھر کے طرف دوڑ رہی, دل میں سوچ رہی کہ اللہ بڑی محنت سے, بڑی جدوجہد سے میں نے میرے بیٹے کے دل میں تیری محبت ڈالی, اے اللہ آج اگر میرے بیٹے کو کھانا نہیں ملا تو پھر اس کا دل کیا بولے گا. یعنی اسی کشمکش کے اندر کافی وقت زیادہ ہو چکا تھا. گھر پر پہنچتی ہے, پورے سفر کے اندر بچے کا خیال کہ اس کو بھوک بھی بہت لگی ہوں گی, وقت بھی زیادہ ہوا. لیکن جب گھر پہ پہنچتی دیکھے کہ قطب الدین جو ہے تو سوئے ہوئے ہیں, یہ فوراً جو ہے ان کو اٹھانے سے پہلے کھانا تیار کر دیتی, اور کھانا تیار کرنے کے بعد الماری کے اندر رکھتی جو ہمیشہ رکھتی ہیں. پھر بعد میں بچے کے پاس جاتی, اس کے منہ کا بوسہ لیتی, اس کو اٹھاتی ہے, اور بچہ جب اٹھتا ہے تو اس کو اپنے سینے سے لگاتی اور کہتی بیٹا تجھے تو بھوک بہت لگی ہوں گی. اور لیکن بیٹا تو حشاش و بشاش تھا, کہنے لگا امی مجھے تو بھوک بھی نہیں, پیاس بھی نہیں. بولے بیٹا تو نے کھانا کھایا؟ بولے ہاں امی, جب میں اسکول سے آیا تو میں نے مصلی بچھایا اور اللہ کے سامنے ہاتھ پھیلا کر کہا کہ اللہ آج بہت زیادہ بھوک ہے, آج تو میرے گھر میں میری امی بھی نہیں ہے, اے اللہ مجھے بہت زیادہ بھوک بھی ہے, پیاس بھی ہے. پھر میں نے اللہ سے دعا مانگا کہ اللہ مجھے کھانا بھی دے, پانی بھی دے. پھر میں نے الماری کے اندر دیکھا تو امی جان ایک دم بہترین تازی تازی روٹی تھی, اور امی میں آپ کو بتاؤں آج کی روٹی ایسی تھی کہ کبھی زندگی میں نے نہیں کھایا. میری بہنوں, یہ ڈائریکٹ اللہ نے جنت سے اتارا ہے. تو وہ روٹی کی وجہ سے ان کا نام پڑ گیا بختیار کاکی. تو آگے چل کر وہ بن گئے حضرت قطب الدین بختیار کاکی رحمت اللہ علیہ. تو یہ ماں کی فکر کی وجہ سے ہوا ہے. تو اس لیے میری بہنوں, خاص طور سے اپنے اولادوں کو 3 باتیں کی خوب مشق کراؤ. حدیث کا خلاصہ ہے کہ اپنے بچوں کے دل کے اندر اللہ کی محبت بٹھاؤ, کیونکہ جب ان کی ماں نے جب اللہ کی محبت بٹھائی تو حضرت قطب الدین بختیار کاکی بار بار پوچھتے تھے کہ امی اللہ کتنے اچھے, کھانا بھی دیتے ہیں. پھر اللہ کے بارے میں پوچھتے رہتے تھے کہ اللہ کی طاقت کیسی ہے, پھر اللہ کتنے بڑے ہیں, پھر اللہ سارے جہاں کو پالتے ہیں. پھر اللہ کی محبت ان کے دل کے اندر آئی, اس لیے فرمایا اپنے بچوں کے دل میں اللہ کی محبت کو بٹھاؤ. اور دوسری یہ کہ اللہ کے رسول کی محبت ہو, کہ بیٹا اگر تم اپنی زندگی میں رسول کا طریقہ لاؤ گے, اللہ دنیا میں بھی کامیاب کرے گا اور آخرت میں بھی کامیاب کرے گا. اور اہل بیت کی محبت یعنی صحابہ اکرام کی محبت, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے گھر والوں سے محبت, اور پھر فرمایا قرآن سے محبت, اللہ اور اس کے رسول کے حکم سے محبت. دیکھو بیٹا اگر اللہ اس کے رسول کا حکم ٹوٹے گا تو اللہ ناراض ہوگا. اگر ایسے ہم تربیت کریں گے تو پھر ہمارے بچے آگے چل کر اللہ والے بنیں گے. تو میری دعا ہے کہ اللہ ہماری ماں بہنوں کو اپنے اولادوں کی صحیح تربیت کرنے کی توفیق عطا فرمائے.